बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, 2025 की सबसे पहले और सबसे बड़ी खुशखबरी आपको देंगे। हुकूमत की तरफ से आप लोगों को दोबारा इंदराज का कहा गया था और जिन लोगों ने यहाँ पर इंदराज करवाया है उनको बहुत ज़्यादा मुबारक हो। आपका जो स्टेटस है वो अपडेट कर दिया गया है और अब आप लोगों को जो नई किस्त है वो 13,500 रुपये मिलेगी और इसकी लिस्टें हुकूमत ने अपडेट कर दी है, वो आप लोग चेक कर सकते हैं। अगर इसमें आपका नाम मौजूद है तो आप 13,500 रुपये की जो किस्त है वो लेंगे। और इसके साथ एक और अच्छी खबर, जिन लोगों के बकाया हुकूमत की तरफ से थे या जिनकी कोई भी किस्त सर्वे के दौरान यहाँ पर मिस हुई है या जिनको पैसे नहीं मिल सके, यार्जी तौर पर जो अकाउंट है वो ब्लॉक हुए, या 938 या 937 का जिनको एरर देखने को यहाँ पर मिला, तो उन लोगों के लिए भी बहुत बड़ी खुशखबरी है। अभी यहाँ पर हमने बीएसपी की जो टीम है उससे बात की है तो उन्होंने यहाँ पर हमें गाइड किया और बताया है कि तीसरा चौथा जो मरला है उसमें 10,500 रुपये की जो पहले वाली किस्त है वो दी जाएगी और यहाँ पर जो नई किस्त है वो 13,500 रुपये आप लोगों के अदा किए जाएंगे। इसके अलावा अगर किसी के बच्चे का किसी भी बच्चे का यहाँ पर तालीमी वजीफ़ा रहता है तो उसको यहाँ पर हम बता रहे हैं कि आखिरी चांस है। अभी अगर आपने वो वजीफ़ा वसूल नहीं किया तो आपको फिर आगे चलकर भी वजीफ़ा नहीं मिलना। यहाँ पे जो मॉनिटरिंग का अमल था बच्चों के तालीमी वज़ाइफ के हवाले से तो वो कंप्लीट हो चुके हैं। अभी मॉनिटरिंग की जो टीमें हैं वो तमाम स्कूलों में उन्होंने विज़िट किया है, यहाँ पे जो तुलबा हैं उनकी हाज़िरी को चेक किया है, कितने परसेंट यहाँ पर स्टूडेंट हाजिर थे और कितने गायब थे उनका रिकॉर्ड देखा है और पहले जो मॉनिटरिंग हुई थी उसका रिकॉर्ड देखा है और जिनकी हाजिरी 70% से अबव है उनको यहाँ पर एलिजिबल किया गया है और उनकी पेमेंट यहाँ पर जारी की गई है। और जिन तुलबा की यहाँ पर हाजिरी कम थी, जो रेगुलर नहीं थे, जो 2 मरतबा मॉनिटरिंग के बावजूद यहाँ पर स्कूल में कॉलेज में मौजूद नहीं थे और मॉनिटरिंग ऑफिसर ने पहले भी एब्सेंट लगाई, अब भी उनकी एब्सेंट लगी हुई है, तो उनका वजीफ़ा आर्जी तौर पर यहाँ पर रोका गया है। क्योंकि यहाँ पे हुकूमत की तरफ से जो मॉनिटरिंग टीमें तश्कील दी जाती हैं वो जाकर बच्चों से सवाल जवाब करती है, उनका इंटरव्यू लेती है, उनसे पूछती है कि आप रेगुलर स्कूल आ रहे हैं या नहीं, आपको वजीफ़ा मिला है या नहीं। तो अगर आपके बच्चे मॉनिटरिंग के दौरान स्कूल कॉलेज में मौजूद नहीं होते और मसलसल एब्सेंट रहते हैं तो उनको तालीमी वज़ाइफ से निकाल दिया जाता है। अगर आपके 3 बच्चे हैं, 2 की रेगुलर हाज़िरी है, 1 बच्चे की हाज़िरी नहीं है, तो तमाम बच्चों का जो वजीफ़ा है वो नहीं रोका जाएगा, सिर्फ 1 बच्चे का जो वजीफ़ा है वो रोका जाएगा और वार्निंग दी जाएगी। और उसके बाद भी अगर वो बच्चा एब्सेंट रहता है तो फिर उसका तालीमी वजीफ़ा मुश्किल तौर पर रोक दिया जाता है, जबकि बाकी 2 बच्चे होंगे उनका वजीफ़ा हुकूमत की तरफ से लाजमी दिया जाएगा। और यहाँ पे अगर आपको ये लगता है कि कोई मिस्टेक है जिसकी वजह से आपके बच्चे का वजीफ़ा रुका है तो इसके लिए आप बीएसपी का ऑफिस है उससे भी रजू कर सकते हैं। आपके स्कूल के जो प्रिंसिपल हैं, टीचर हैं, उनसे भी आप लोग रहनुमाई ले सकते हैं। और इसके अलावा बेनज़ीर प्रोग्राम की जो हेल्पलाइन है उस पर भी राब्ता करके इंफॉर्मेशन ली जा सकती है। अगर ये भी नहीं कर सकते तो पाकिस्तान सिटीज़न पोर्टल की जो ऐप है उस पर जाकर आप अपनी कंप्लेंट दर्ज करवाएं। 1 हफ्ते में इस कंप्लेंट को हल किया जाएगा और आपके बच्चे का जो वजीफ़ा है वो मिलना शुरू हो जाएगा अगर किसी मिस्टेक की वजह से उसका वजीफ़ा रोका गया है। और यहाँ पे जिनके तालीमी वज़ाइफ हुकूमत की तरफ से 6 माह से नहीं मिले थे या 3 माह से नहीं मिले, 3 माह से तो बहुत कम है जिनको ना मिले हो, ज़्यादातर ऐसे ही घराने हैं जिनको 6 माह हो चुके हैं और उनको वजीफ़ा नहीं मिला, तो उनका वजीफ़ा एक साथ हुकूमत ने जारी करना शुरू कर दिया है। साथ में फ़ेज़ 3 फ़ेज़ 4 की लास्ट जो पेमेंट है वो जारी है। इसके बाद कोई आपको यहाँ पर मौका नहीं मिलेगा इमदाद लेने का, तो इसी मौके से फ़ायदा उठाएं और अपनी जो नई किस्त है 13,500 रुपये वो भी वसूल करें, पुरानी जो किस्त है 10,500 वो लें, बच्चों का जो वजीफ़ा है वो यहाँ पर लें। बच्चों को यहाँ पर बड़ी तादाद में पैसे मिले हैं, किसी को 30,000 मिला है, किसी को 35, किसी को 40, यहाँ तक कि 50,000 भी जो गर्ल्स कॉलेज की लड़कियाँ हैं
ان کے آئے ہیں، کیونکہ یہاں پہ کچھ بنیادی مسٹیک ہوتی ہیں۔ جب بچہ پروموشن ہو کے اگلی کلاس میں چلا جاتا ہے یا بچے اگلی کلاس میں چلی جاتی ہے تو آپ ان کی جو حاضری ہے وہ تو دے دیتے ہیں، مانیٹرنگ والے اسی جگہ پر آتے ہیں، لیکن وہ بچہ پروموشن ہو کے آگے چلا جاتا ہے، پاس ہو کے آگے چلا جاتا ہے، اس کا ریکارڈ آگے چلا جاتا ہے، تو مانیٹرنگ والے آتے ہیں تو وہ موجود نہیں ہوتے، تو بعد میں جب اس ریکارڈ کو دیکھا جاتا ہے، ٹھیک کیا جاتا ہے، تو پتہ چلتا ہے کہ وہ تو ریگولر سکول جاتے ہیں۔ تو ان کا ایک ساتھ حکومت نے ابھی جو وظیفہ ہے وہ جاری کیا ہے، جس کی وجہ سے ان کو بڑی بڑی جو امداد ہے وہ بے نظیر کفالت پروگرام سے اس مرتبہ حکومت نے دی ہے۔ اور یہاں پہ یہ آپ لوگوں کی خوش نصیبی ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب پہلے یہاں پہ جو شہباز شریف ہے انہوں نے اس وقت بھی کام تو اچھے کیے تھے، لیکن یہاں پر جب عمران خان کو وزیر اعظم بنایا گیا، جس کو آپ لوگ بہت زیادہ چاہتے ہیں، جو دلوں پر راج کرتے ہیں، یہ کہہ سکتے ہیں ہم ان کو ہم خراج تحسین بھی پیش کرتے ہیں۔ انہوں نے اتنا وقت نکالا اپنی قوم کے لیے، تو انہوں نے ایک پروگرام شروع کیا تھا، وہ مجھے بہت زیادہ یاد آیا کہ یہاں پہ خواتین کو گائے بھینسیں دی جا رہی تھی، اور عمران خان کہتا تھا کہ آپ مرغیاں پالیں، اس میں زیادہ منافع ہے، تو آپ کٹے بچے پالیں، اس میں زیادہ منافع ہے۔ تو آج مرغی کی قیمت دیکھ لیں کہاں پہنچ گئی ہے، کٹے بچے دیکھ لیں کتنے مہنگے ہو گئے ہیں، اور اسی طریقے سے گائے بھینسیں ان کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں، دودھ کی جو قیمت ہے وہ بڑھ رہی ہے۔ تو ایسے لوگ جو غریب ہیں، غربت کی زندگی گزار رہے ہیں، ان کو اگر ہم نے اٹھانا ہے تو ان کے لیے ایسے جو پروجیکٹس ہیں وہ لانا ضروری ہے، اور یہی اب کام مریم نواز نے کیا ہے۔ انہوں نے یہاں پر جو بیوہ خواتین ہیں جن کا علاقہ جنوبی پنجاب سے ہے، تو ان کو یہاں پر حکومت کی طرف سے یہ بینیفٹ دیے گئے ہیں، ان خواتین کی یہاں پر رجسٹریشن بھی کی گئی، ان کو گائے بھینسیں بھی دی گئی اور بکریاں بھی دی گئی، اور بکریاں پالنا تو ویسے بھی سنت رسول ہے، اور بہت سارے انبیاء کرام نے یہاں پر بکریاں پالی ہے اور ان سے گزارا کیا ہے، اور اچھا خاصا یہاں پر پروفٹ بھی ہے اور سنت بھی پوری ہو جاتی ہے۔ تو ایسے کام کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے، اور حکومت کی طرف سے اب احساس آمدن کی جگہ یہاں پہ جو ایک آمدن نیا پروگرام شروع کیا ہے، جس میں بیوہ خواتین کو یہاں پر حکومت نے اپلائی کا کہا تھا، تو ان کے لیے خوشخبری ہے کہ ان کو گائے اور بھینسیں مل رہی ہے۔ جو عملہ ہے وہ آپ کو کال کرتا ہے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا، اور اس کے بعد آپ کو منڈی میں بلایا جاتا ہے اور آپ کی پسند کی گائے، بھینس اور بکریاں لے کر دی جاتی ہیں، اور وہ آپ نے 1 سال تک رکھنی ہوتی ہے، اور کوئی 1 روپیہ بھی آپ نے نہیں دینا ہوتا۔ ان کی حفاظت کے لیے سرکاری ڈاکٹر بھی تعینات کیے جاتے ہیں، ان کی خوراک کا بھی بندوبست کیا جاتا ہے۔ تو یہ ایک بہت اچھا سسٹم ہے جو حکومت نے اپنایا ہے۔ تو جن خواتین نے اپلائی کیا تھا وہ خوش ہو جائیں، اور ابھی آپ کو کال آئے گی، کال کا انتظار کریں، جیسے کال آئے تو آپ چلے جائیں اور وہاں جا کر اپنی پسند کی جو گائے، بھینس یا بکری ہے وہ لے لیں۔ اور یہاں پر میں آپ کو بتاتا چلوں کہ تیسرا اور چوتھا جو فیز ہے، اس میں نے آپ کو ابھی بتایا بھی ہے کہ 10,500 روپے پہلے والے آپ کو مل رہے ہیں، 2 قسطیں بھی شارٹ تھی، کچھ کی 1 قسط بھی ہے، اور کچھ خواتین ایسی ہیں جن کی اس سے بھی زیادہ جو قسطیں ہیں وہ شارٹ ہوئی تھی، تو وہ بھی دی جا رہی ہیں۔ اور اب جو جنوری شروع ہوا ہے، جنوری سے اور فروری، مارچ، یہ 3 ماہ کی جو قسط ہے نا، یہ حکومت نے دینی ہے 13,500 روپے، لیکن آپ کا جو سٹیٹس ہے وہ اپڈیٹ ہو چکا ہے۔ سب لوگوں کا یہاں پر سٹیٹس اپڈیٹ نہیں کیا گیا۔ 1 کروڑ سے زائد وہ خاندان ہے جن کو صرف آہل کرنا ہے، اور اگر ہم یہاں پر اندراج کو دیکھیں تو 3 کروڑ سے زائد ایسے گھرانے ہیں جنہوں نے یہاں پر اپنی رجسٹریشن کروائی تھی، جنہوں نے یہاں پر اپنا اندراج کروایا تھا۔ تو اب اس میں سے 50% بھی نہیں بلکہ 40% جو لوگ ہیں ان کے جو سٹیٹس ہیں ان کو اپڈیٹ کیا گیا ہے۔ اگر وہ چیک کریں گے تو ان کو پتہ چل جائے گا کہ وہ آہل ہو چکے ہیں، اور کچھ کو نااہل بھی کیا ہو گیا ہوگا۔ جو آہل ہوئے ہیں ان کو 13,500 ملے گا، جو نااہل ہو چکے ہیں وہ اب 2 سال کے لیے اس پروگرام سے باہر ہے۔